वेलकम टू ज़ूम इन, आई एम ज़ुनैरा अज़हर। सिंध में कैनाल्स के मसले पे नवाज शरीफ की एंट्री, क्या कोई ब्रेक थ्रू एक्सपेक्ट करना चाहिए? बानी पीटीआई का एक्स पे बयान, पार्टी कायदीन का स्टांस डिफरेंट, पॉलिसी बयान किसको समझा जाए? और ईरान के साथ यूएस के मुज़ाकरात, क्या ग्लोबल डिसऑर्डर में कोई बेहतरी आ सकती है? ऑल दिस इन ज़ूम इन टुडे। पॉलिटिक्स में नेशनल इंटरेस्ट सुप्रीम होना चाहिए, लेकिन हमारे यहाँ पार्टीज़ के अपने इंटरेस्ट्स जो हैं वो सुप्रीम नज़र आते हैं। सिंध में कैनाल्स का मसला और केपी में माइंस एंड मिनरल्स का मसला सियासत की नज़र डेफिनेटली हो रहा है। हालांकि दोनों मसले डायरेक्टली नेशनलिज्म और उसके नए डायमेंशंस जो हैं उनसे जुड़े हुए हैं, इसलिए अगर उनको सीरियसली ना लिया गया तो तकरीबन सभी के लिए बहुत मसले होंगे, स्टेट के लिए मसले होंगे। पीपल्स पार्टी ने भी कैनाल्स पे स्टैंड सिर्फ तभी लिया जब सिंधी नेशनल छोटी जमातें जिनका आमतौर पर जिक्र नहीं होता और सिविल सोसाइटी सड़कों पे निकल आई और उन्होंने इस मसले को टेकअप किया, वरना शायद अभी तक उनकी तरफ से भी खामोशी ही होती, क्योंकि पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट का हिस्सा है और जाहिर है कॉन्फ्लिक्ट्स अवॉइड करती है। दूसरी तरफ माइंस एंड मिनरल्स पे मौलाना फजलुर रहमान के बाद एएनपी भी उसकी मुखालफत में सामने आए और अब अख्तर मेंगल भी सामने आ गए हैं। पीटीआई को भी यू टर्न लेना पड़ा। कौन सी पार्टी किस इशू में जेन्युइन स्टैंड लेती है, बारगेन करती है उस पे, या उस पे सरेंडर करती है? ओनली टाइम विल टेल। दूसरी तरफ एक और इशू ये है कि पीटीआई की सियासत में ये समझ नहीं आती कि बानी का असल तर्जुमान कौन है। जो बात केपी के सीएम ये कहकर भी करते हैं कि उनको कंप्लीट एंडोर्समेंट हासिल है, बानी का कंप्लीट कॉन्फिडेंस उनकी स्टेटमेंट में शामिल है, वो भी बाद में रोल बैक हो जाती है और ठीक साबित नहीं होती। लिहाजा पीटीआई का ये स्टांस कि उनकी ये जो फॉल्ट लाइंस हैं ये पार्टी का इंटरनल मैटर है, वो इंटरनल मैटर नहीं रहता अगर वो आपके पॉलिसी डिसीजंस पे भी असरअंदाज हो रहा है। तो जाहिर है ये एक सीरियस इशू है जिसको हो सकता है पब्लिकली पीटीआई ओन ना करना चाहे, लेकिन इसको हल करना पड़ेगा। बहरहाल इन सारे मामलात पे क्लैरिटी के साथ कुछ डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ शर्मिला फारूकी साहिबा मौजूद हैं फ्रॉम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और मेहरबानो कुरैशी पीटीआई की तरफ से हमें ज्वाइन कर रही हैं। थैंक यू सो मच बोथ ऑफ यू फॉर ज्वाइनिंग अस। शर्मिला साहिबा, आपसे स्टार्ट लेती हूँ मैं। कैनाल्स का जो मसला है उस पर बहुत एक लोडेड स्टांस लिया है बिलावल भुट्टो ने, ये कह के कि वफाक तो मेरा अपना है लेकिन ये जो मामलात सुने नहीं जा रहे, इस्लामाबाद में बैठे हुए लोगों के बारे में उन्होंने कहा, ये अलहदगी तक भी बात जा सकती है। और उसके बाद इतनी डेवलपमेंट हुई है कि राना सनाउल्लाह और शर्जील मेमन साहब के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ है। बट डोंट यू थिंक कि जितना इसके ऊपर एक स्टांस खामोशी का नून लीग की तरफ से आता है, वो सिग्नल करता है कि इतनी जल्दी ये मसला हल होने वाला नहीं है, वरना वो मामलात यहाँ तक क्यों पहुँचने देते कि उनको ये कहना पड़ता कि हम अलग भी हो सकते हैं गवर्नमेंट से। ये बहुत कैटेगोरिकली सिंध नेशनलिज्म का मसला बन के उभरा है। आपके ख्याल में एक्सपेक्ट करना चाहिए कोई ब्रेक थ्रू एनी टाइम सून? जी बहुत बहुत शुक्रिया ज़ुनैरा। देखिए, बात ये है कि कनाल का मामला जब हुकूमत सिंध ने उठाया, और हमने बड़े फॉर्मली इसको उठाया, हमने वज़ीर आज़म साहब को भी खतूत लिखे और हमने एक्निक के जो सरबराह हैं हसन इकबाल साहब उनको भी ख़त लिखे कि ये जो वाटर अवेलेबिलिटी रिपोर्ट है ये गलत है, क्योंकि इसमें सिंध के जो मेंबर हैं उन्होंने एतराज़ उठाया था कि पानी नहीं है। अच्छा, इसके ऊपर कोई फिर बातचीत ऐसा सच नहीं हुई, कोई वफाक ने कोई इसके ऊपर खातिर खा जवाब नहीं दिया। बहरहाल लेकिन ये हुआ कि उसको इस प्रोजेक्ट को एक्निक में नहीं लेके जाया गया। उसके बाद हमने देखा कि जनाब ये पंजाब के अंदर इसको प्रोजेक्ट को लॉन्च कर दिया गया, और मुख्तलिफ बयानात आते रहे कि नहीं जी पंजाब जो है वो अपना पानी दे रहा है, किसी और सूबे का पानी नहीं लिया जाएगा, बिलखुसूस सिंध का। अच्छा, मामला इससे बहुत ज़्यादा आगे चला गया क्योंकि ये टेक्निकल मामला है, और हमने डिमांड करी कि हम इस मामले को सीसीआई में ले जाना चाहते हैं, और हमने इस पर भी ख़त लिखा। जब जो एक फॉर्मल डायलॉग का तरीका होता है, जो प्रोसेस होता है, प्रोटोकॉल होता है, जब उसके ऊपर किसी किस्म की को खातिर खा बातचीत ना हो पाई, तो उसके बाद फिर हमने सिंध असेंबली से एक रेजोल्यूशन पास किया। उससे पहले मुझ समेत कुछ मेंबरान ने इसके ऊपर कौमी असेंबली में भी आवाज़ उठाई। अच्छा, उसके बाद ये हुआ कि जी फिर भी कुछ नहीं सुना गया। फिर हमने कौमी असेंबली में रेजोल्यूशन हम लेकर आए, उसके ऊपर हमने तकारीर करी, तमाम चीज़ें करी। उस पर इसहाक डार साहब ने कहा कि नहीं जी सिंध का एक बूंद पानी भी नहीं लिया जाएगा, लेकिन सीसीआई के हवाले से या उसकी तारीख के हवाले से कोई भी हमें अंदिया नहीं दिया गया।
बातें होती रही। उस तरह हमने देखा कि पंजाब की जानिब से मुसलसल ये हमें टारगेट किया गया कि जी सिंध इस पे सियासत कर रहा है, सिंध इस पे सियासत कर रहा है। देखिए, पानी का जो मामला है ना, उस पे सियासत नहीं होती है, उस पे जंगें हो जाती हैं। और पानी का मामला ऐसा है सिंध के लिए जैसे कि ज़िंदगी मौत का मामला है, क्योंकि सिंध काश्त करता है, चावल भी करता है, सिंध शुगर केन भी लगाता है और सिंध जो है वो गंदम भी लगाता है। किसान वैसे ही आपको पता है ज़ुनैरा मर चुका है, बिकॉज़ पिछले साल जो गंदम का स्कैंडल हुआ और जो किसानों को नुकसान हुआ, तो उसके बाद किसान वैसे ही बेचारा बहुत कमज़ोर है। फिर IMF की शराइत के मुताबिक जो एग्रीकल्चर टैक्स लगा दिया गया है, उसके ऊपर मज़ीद किसानों के पास कुछ नहीं रहता। अब जो है इशू ये है कि जब इन चीज़ों से भी बात नहीं आगे चल पाई, फिर वज़ीर आज़म साहब मिले बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से और उनके डेलीगेशन से, वहाँ पर भी यकीन दहानी कराई गई कि जी इस मामले को बिल्कुल खुशअस्लूबी से तय करेंगे, लेकिन अगेन कोई पेशरफ नहीं हुई। फिर वी हैड टू गो टू द पब्लिक और हमें अपना स्ट्रीट पावर हमें दिखाना पड़ा। वी हैड टू गो ऑफेंसिव। पहले हम ये बात नहीं कहते थे कि जी हम हुकूमत छोड़ देंगे, हम कहते थे कि हमें उस नहज तक ना लेके जाएं। लेकिन अब उस पे भी अगर बात नहीं बन रही तो फिर हमें ये फैसला करना पड़ा कि जी अगर ये मामला नहीं हल होता और इस प्रोजेक्ट को रद्द नहीं किया जाता तो हमारे पास फिर कोई और ऑप्शन नहीं रह पाएगा। लेकिन महर को भी इन्वॉल्व करती हूँ शर्मिला, और आई विल कम टू दिस पॉइंट एज वेल लेटर कि सिंस आप लोगों के पास सिर्फ आईनी ओहदे हैं, तो इससे हम क्या सीख सकते हैं कि जब ऐसा मसला खड़ा होता है और एलाइज के साथ ही खड़ा हो रहा है मसला, तो फिर उन आईनी ओहदों का क्या फ़ायदा है अगर आप अपने आईनी राइट्स जो आपके कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइन है 18th अमेंडमेंट के साथ टैग्ड हैं डायरेक्टली, उनको डिफेंड नहीं कर पा रहे। आई विल कम टू दैट लेटर। महर, ये जो सिंध में मसला है कैनाल्स का, इस पे पीपल्स पार्टी ने कहा कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का आप इजलास बुलाएं, एक्निक पे उसको रेज कर रहे हैं, हर टीयर को स्ट्राइक कर रहे हैं जहाँ जहाँ कर सकते हैं। केपी में माइंस एंड मिनरल्स के ऊपर पहले तो ये हुआ कि अली अमीन गंडापुर वाज वेरी श्योर, उन्होंने कहा कि इस पे तो किसी को कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, हम इस बिल के साथ खड़े हैं, और उन्होंने कहा बानी पीटीआई की इंडोर्समेंट हासिल है। अब अगर ये कह ही दिया है डायरेक्टली बानी पीटीआई ने कि वो चाहते हैं कि इस पे उनको मुकम्मल ब्रीफ किया जाए, तब तक वो इसके ऊपर बिल्कुल एग्री नहीं करते। एक तो इसको एक्सप्लेन करें कि ये कॉन्ट्रडिक्शन क्यों आई, दूसरा फिर अगर कॉन्ट्रडिक्शन आई गई है तो फिर इसको पीपल्स पार्टी की तरह आप लोग किसी फॉर्मल प्लेटफॉर्म पे टेकअप कर रहे हैं? जी, अस्सलाम वालेकुम ज़ुनैरा। बिल्कुल माइंस एंड मिनरल्स पे भी गुफ्तगू करते हैं। इट्स नॉट दैट कॉम्प्लिकेटेड एन इशू, मगर जो पानी का मसला है उस पे मैं ज़रा कुछ कहना चाहूँगी। जो पीपल्स पार्टी का एक मुतालबा है कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की मीटिंग कॉल की जाए, बिल्कुल माकूल बात है और बिल्कुल जायज़ भी है और कानून भी यही कहता है, तो बुलाना चाहिए है। अब मसला ये है कि सिर्फ आईनी ओहदे नहीं है पीपल्स पार्टी के पास। पीपल्स पार्टी वो जमात है कि जिसके वोटों के बगैर हुकूमत खड़ी नहीं होती। तो पीपल्स पार्टी के पास जो ताकत है, अगर तो वो चाहें वो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर शायद इसलिए उनके अल्फाज को संजीदगी के साथ नहीं लिया जा रहा नून लीग की तरफ से, क्योंकि नून लीग भी ये जानती है और उनके कुछ बयानात हैं जिससे ये इशारा अंदिया मिलता है कि नून लीग जानती है कि पीपल्स पार्टी सिर्फ मगरमच्छ के आंसू रो रही है इस इशू पे। इसके अंदर तीन चीजें अंदर ही करती चलो। 17 जनवरी 2024 में इरसा ने वाटर अवेलेबिलिटी का सर्टिफिकेट जारी किया, उसके ऊपर पीपल्स पार्टी खामोश रही। उसके बाद 8 जुलाई 2024 को ऐवान सदर में एक मीटिंग हुई जिसके ऊपर जो स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है इन 6 कनालों की वो डिस्कस हुई। उस मीटिंग में भी उसके मिनट्स आर नॉट अवेलेबल टू द पब्लिक, मगर जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट है वो उनको रिक्वेजिशन कर सकते हैं और उस पर देख सकते हैं, जिसका हवाला उस्मा बुखारी साहिबा ने भी दिया जब उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी मसले को सियासी बना रहा है, वो जरा जाके अपने सदर से पूछें कि क्या उन्होंने इसकी मंजूरी दी है कि नहीं दी है। तो इस सब गुफ्तगू से जो है जरा कुछ अभाम पैदा होते हैं कि पीपल्स पार्टी असल में खड़ी कहाँ है और नून लीग उनको संजीदा क्यों नहीं ले रही। शायद हो सकता है कि अंदर से कोई मुकमका हो कि ऊपर से रोला डाले जाओ और अंदर से इनके साथ मिले भगत आप चलाए जाएं। तो देखिए पीपल्स पार्टी के पास अब एक ही ऑप्शन बचा है, अगर तो वो वाकई संजीदा है सिंध के लोगों का जो के हकूक है उसके तहफ़्फ़ुज़ करने में, तो फिर अब उन्हें they will have to walk the talk। अब सिर्फ बातें नहीं चलेंगी, अब उनको एक एक्शन लाहे अमल सामने लाना होगा। अब आते हैं माइंस एंड मिनरल्स बिल पे। हमारी तरफ से जी देखिए, हमारे जो वजीर आज़म है खैबर पख्तूनख्वा के जो चीफ मिनिस्टर हैं, वजीर आला हैं, उनका एक मौक़िफ़ था माइंस एंड मिनरल्स बिल पे।
انہوں نے اپنی کابینہ سے اسے پاس بھی کرایا، مگر اس کے بعد جو ہماری جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف، اس کا کھل کے ایک موقف سامنے آیا۔ جب ہم نے اس بل کو دیکھا تو ہمیں لگا کہ اس کے اندر جو وفاق کی طرف سے بہت زیادہ مداخلت بھی ہے، اور وہ جو ہے صوبے کے جو حقوق ہیں ان کا تحفظ اس طرح نہیں کرتا کہ جس طرح اس کو کرنا چاہیے ہے۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا ایک ہی موقف ہے کہ خان صاحب کی رہائی تک اس بل کے اوپر مزید کوئی پیش رفت نہیں ہوگی۔ خان صاحب نے خود بھی کہا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ نہ صرف علی امین بل پہ، جی بالکل ہمیں بہت اعتراضات ہیں، تو بہتر نہ ہوتا مہر، سوری ٹو انٹرپٹ، بہتر نہ ہوتا اگر علی امین پہلے پھر اس کی جو بھی ٹیسٹ یا جیسے بھی اپروول لینی تھی لے لیتے پارٹی سے، اس کے بعد اپنی کیبنٹ میں اس کو فلوٹ کرتے۔ اس سے جو امپریشن آیا ہے وہ یہ آیا ہے کہ ہی اگری اینڈ ہی سیڈ کہ ان کے پاس کمپلیٹ کانفیڈنس ہے بانی کا، لیکن اس کے بعد وہ بیک فٹ پہ گئے ہیں۔ اور ایک یہ بھی ایک امپریشن یہ بھی آ رہا ہے، میں جسٹ لیٹ می کمپلیٹ، ایک امپریشن یہ بھی آ رہا ہے کہ جب یہ دیکھا کہ مولانا فضل الرحمان اس کے اگینسٹ کھڑے ہو گئے ہیں، اے این پی اس کے اگینسٹ کھڑی ہو گئی ہے، اب اختر مینگل بھی اس کے خلاف کورٹ میں جا رہے ہیں، تو پھر پی ٹی آئی نے اپنی اسٹریٹجی چینج کی۔ Now you can answer. نہیں، یہ بالکل غلط تاثر ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کے اندر جماعت کی آوازیں ہیں وہ سب سے پہلے اٹھی، اس کے بعد اے این پی کا موقف آیا، اس کے بعد مولانا فضل الرحمان کا موقف آیا، اور آج اختر مینگل صاحب کا موقف آیا ہے۔ تو ہمارا جو بطور ایک جماعت ہے موقف وہ پہلے دن سامنے آ گیا تھا۔ اس کے اوپر بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، علی امین گنڈاپور صاحب کو، عمران خان صاحب کو کانفرنس میں لینا چاہیے تھا، مگر جیسے کہ آپ جانتی ہیں حکومت اتنی خوفزدہ ہے کہ خان صاحب سے کسی کی بھی ملاقات نہ ہو پائے، تو سب کا جو ان سے رابطہ ہے وہ منقطع ہے۔ پر بالکل میں خیبر پختونخوا حکومت کی اسپوکس پرسن تو نہیں ہوں، میں جماعت کو ریپرزینٹ کرتی ہوں، میں جماعت کا موقف آپ کے سامنے پیش کر سکتی ہوں، اور ہمیں اس کے اوپر بہت سارے جو ہیں ریزرویشنز ہیں، اور ہم ان ریزرویشنز کو پبلک کر چکے ہیں۔ ہمارے سیکرٹری جنرل صاحب جو ہیں وہ بڑے دو ٹوک الفاظ میں اپنا جو اس کے اوپر رد عمل ہے وہ دے چکے ہیں مائنڈز اینڈ منرلز بل پہ، تو ہماری طرف سے اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے۔ اوکے شرمیلا صاحبہ، آپ رسپونڈ کرنا چاہیں گی؟ جو انیشلی نہروں کے معاملے پہ مہر نے کہا ہے کہ اصل میں تو اس کی ٹیسٹ اپروول پریزیڈنٹ آصف علی زرداری دے چکے ہیں۔ دیکھیں، میں سمجھتی ہوں کہ مہر پڑھی لکھی سلجھی بھی خاتون ہے، اور ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ صدر زرداری صاحب بحیثیت صدر مملکت یا کوئی بھی صدر ہوتے، ان کے پاس کسی بھی منصوبے کی منظوری یا نامنظوری دینے کا اختیار نہیں ہے۔ ڈیفینیٹلی وہ بریفنگز لے سکتے ہیں، اور ڈیفینیٹلی وہ لیتے بھی ہیں مختلف ایشوز کے اوپر، سلامتی کے اوپر، قومی سلامتی کے اوپر بھی لیتے ہیں، پولیو کے اوپر بھی لیتے ہیں، اور دیگر معاملات کے اوپر بھی لیتے ہیں، اور وہاں پر وہ اپنی ایک آرا دے سکتے ہیں کہ جی اگر ملک میں فی الحال ضرورت ہے کسی قسم کی، اور اگر وافر مقدار میں پانی ہے تو کینال بنائیں۔ لیکن جو ٹیکنیکل ایشوز ہیں یا جو ٹیکنیکل معاملات ہیں ان تمام کے اوپر تو نہ ان کا کوئی لینا دینا ہے، اور نہ ہی وہ کسی منصوبے کی منظوری دے سکتے ہیں۔ یہ تو معاملہ ایکنک میں جاتا ہے، اور ایکنک پروجیکٹس کو اپروو کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے۔ اچھا، پھر جو بھی ایسا پروجیکٹ ہوتا ہے جو متنازع ہوتا ہے، یا کوئی صوبہ ایک یا دو صوبے اس پہ اعتراض اٹھاتے ہیں، تو وہ سی سی آئی میں جاتا ہے جو آئین اور قانون کے مطابق ہے۔ پھر صدر زرداری صاحب نے بڑے واضح طور پہ یہ بات اپنے خطاب میں قومی اسمبلی میں یہ کہی تھی، اور اس میں سینٹ کا بھی جوائنٹ سیشن تھا، کہ جناب یہ یونیلیٹرل فیصلہ ہے، اور وہ فیصلہ جو وفاق اور اکائیوں کو لڑائے اس کو وہ کسی قسم سے طریقے سے انڈورس نہیں کر سکتے۔ اچھا، اب اس کے بعد تو کسی قسم کا ابہام کسی کے پاس بھی نہیں رہنا چاہیے، اور اس سے پہلے، اس سے کئی عرصہ پہلے سندھ جو ہے باقاعدہ ان بلیک اینڈ وائٹ اس بات کو اٹھا چکا ہے کہ ہم یہ منصوبہ نہیں بننے دے سکتے ہیں، کیونکہ یہ سندھ کے پانی کا معاملہ ہے۔ دیکھیں، پنجاب روایتی طور پہ اس وقت بھی ایز آئی اسپیک سندھ کے اندر 62% پانی کی کمی ہے، پنجاب کے اندر 53% پانی کی کمی ہے، اور ٹی پی لنک کنال کھول دیا اور انڈس سے پانی پنجاب پہنچایا جا رہا ہے، جس کے اوپر اگین سندھ نے باقاعدہ ان رائٹنگ اعتراض کیا ہے کہ آپ یہ ٹی پی لنک کنال بند کریں، کیونکہ سندھ میں ابھی چاول کی کاشت لگ رہی ہے اور چاولوں کے لیے پانی نہیں ہے۔ میں خود ایک کسان ہوں زنیرہ، اور مجھے پتا ہے کہ جب میرے کھیتوں پہ چاول اس وقت لگ رہے ہیں تو میرے پاس پانی نہیں ہے۔ سو دس از سم تھنگ جو جس میں کسی قسم کی کوئی سیاست نہیں ہے۔ ہاں، اگر کوئی اس کو سیاست کا رنگ دینا چاہتا ہے تو میں سمجھتی ہوں وہ سندھ کے عوام کے ساتھ بہت زیادتی کر رہا ہے۔ یہ ایک انتہائی سنجیدہ معاملہ ہے، کہ ایک ایسا معاملہ جس کو
आईनी तरीके से हल होना चाहिए, उसमें सिंध और पंजाब की बात क्यों हो रही है? बिकॉज जब फिर पंजाब गवर्नमेंट इस पर रिस्पॉन्ड और ऑफेंसिव वे में रिस्पॉन्ड करती है, वफाक खामोश होता है, तो लगता है कि इस पर पॉलिटिक्स हो रही है। ब्रेक लेते हैं और कंटिन्यू करते हैं इसी डिस्कशन को। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक टू द शो वंस अगेन। मेहर, आई एम श्योर आप यही सवाल हर जगह सुनती होंगी, बट इसकी क्लैरिटी क्योंकि आ नहीं रही, इसीलिए शायद बार बार सब पूछ भी रहे हैं। और मैं इसको एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव से पूछना चाहती हूँ आपसे कि हमारे सामने मल्टीपल पीटीआई के लोग आए जिन्होंने ये कहा कि उनको बानी पीटीआई ने ये कहा है कि आपको जहाँ भी इंगेज करना पड़ता है इंगेज करें, अगर मसला हल की तरफ जाता है तो जाने दें, मैं मुल्क की खातिर बातचीत करने को तैयार हूँ। और इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत करने का उन्होंने दिया टास्क मल्टीपल लोगों को। अली अमीन गंडापुर भी उसमें आते हैं, आज़म सवाती भी उसमें आते हैं, बट वो सब होता रहता है कोई गुड 2 वीक्स, तो लगता ये है एक परसेप्शन ये उभरती है कि हाँ जी क्योंकि खामोशी है, एक्स हैंडल से कुछ नहीं आ रहा तो यही हो रहा होगा, हो सकता है दिस इज़ द न्यूज़ पॉलिसी। लेकिन फिर एक्स हैंडल से कैटेगोरिकली आ जाता है कि आई हैव नॉट ऑथराइज्ड एनीवन टू इंगेज इन नेगोशिएशंस विद द एस्टैब्लिशमेंट। इससे एक वैक्यूम क्रिएट होता है फॉर अ कॉमन मैन हु इज़ फॉलोइंग द पॉलिटिक्स ऑफ पीटीआई कि ये दानिस्ता किया जाता है कि 2 steps फॉरवर्ड 1 step बैक, कि ये मिसकम्युनिकेशन है, एग्जैक्टली वही स्क्रिप्ट के मुलाकातें नहीं होने दी जा रही, मखसूस लोगों के ज़रिए से कुछ कहलवाया जाता है और फिर उनको उसका डिनायल देना पड़ता है। व्हाट इज़ गोइंग ऑन? किसको ये समझें कि ये असल में स्पोक्स पर्सन है और ये पॉलिसी स्टेटमेंट दे रहा है? Well, सबसे पहले तो ज़नेरा, आपके जो सवाल है उसी के अंदर आपके जवाबात भी बहुत से मौजूद हैं। मेरे ख्याल में जब खान साहब के ट्विटर हैंडल से उनका एक ट्वीट आता है तो फिर कोई अभाम नहीं रहता, फिर उसमें बड़ा वाज़ेह हो जाता है। उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पे अपने ट्विटर पैगाम में ये कहा कि ना मैंने अली अमीन गंडापुर साहब को ना स्वाति साहब को ये टास्क दिया, वो दोनों चाहते थे कि हम कुछ कोशिशें करें, तो उन्होंने कहा अगर आप चाहते हैं तो ज़रूर कीजिए, मगर मैं किसी किस्म की डील नहीं करूंगा, मैं अपने फैसले अपना इंसाफ अदालतों से लूंगा, बाकी आपकी मर्जी है। हाँ, मुल्क और कौम के लिए, आइन के लिए, जमहूरियत के लिए अगर इन चीज़ों पे कोई मेरे से गुफ्तगू करना चाहता है तो इन सब के दरवाजे हमेशा खुले हैं। मैंने कभी उन मौज़ूआत पे गुफ्तगू के दरवाजे बंद नहीं किए। तो अब अगर कोई इसको ना समझना चाहे और इसमें से जान के एक अभाम क्रिएट करने की कोशिश करे, उसका तो हम नहीं कुछ कर सकते। मगर बड़े 2 टोक अल्फाज में एक बड़े ही क्लियर आपने खान साहब ने अपना बयानिया पेश किया और अपना मौक़िफ़ बयान किया। उसके अंदर ये भी वाज़े हो गया कि स्वाति साहब को खान साहब ने ये टास्क नहीं दिया, स्वाति साहब खुद गए, वो ये कुछ करना चाहते थे। खान साहब ने एंड में उन्हें कहा कि अगर आप चाहते हैं तो आप बेशक कोशिश कर लें। उन्होंने ये भी कहा कि मुझे कोई उम्मीद नहीं है कि आपकी कोशिश कामयाब होगी, मगर आप करना चाहते हैं, आप इंसिस्ट कर रहे हैं तो 100 बिस्मिल्लाह। उसी तरह उन्होंने वो ये भी कह सकते थे इन लोगों को कि आप लोग चाहते होंगे बट मैं नहीं चाहता, कैटेगोरिकली उनको डिनाई भी कर सकते थे। सुनहरा, आई थिंक उन्होंने काफी दफा, क्योंकि ये गुफ्तगू जो है काफी दफा हुई, अगर आप उनकी जो स्टेटमेंट है उसको पढ़ें तो अगर कोई बंदा रिपीटेडली बार बार आपको ये कह रहा है तो फाइनली आप कहते हैं कि ठीक है फिर आप जाके कर लें। आप 1 दफा ना करेंगे, 2 दफा ना करेंगे, 3 दफा ना करेंगे, पर 10वीं दफा बंदा खुद कहेगा कि चले आप जाके कोशिश कर लें। तो इसमें कोई अभाम नहीं है, इसमें कोई कंफ्यूजन क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। आई थिंक जितना इमरान खान को हम जानते हैं, चाहे आप उनका किसी चीज पे भी मौक़िफ़ ले लें, चाहे वो ड्रोन अटैक्स हो, चाहे वो आपकी मेन पॉलिसीज हो, उनका 25 साल से वही मौक़िफ़ रहा है। ही इज नॉट अ मैन हु बजेस ऑन हिज वर्ड, ही इज नॉट अ मैन हु बजेस ऑन हिज आइडियोलॉजी। तो जो भी खान साहब के नजरिए और आइडियोलॉजी से वाकिफ है, उन्हें बखूब पता होगा कि वो किन चीजों पे बज करेंगे और किन चीजों पर नहीं। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर मैं डील करना चाहता तो मैं 2 साल पहले कर देता। शायद आपको भी मालूम होगा, सुनने में आता है कि जो आज ऑफर किया जा रहा है वो 2 साल पहले भी किया जा रहा था। So nothing has changed. So I don't understand the confusion.
The confusion or a different perspective can be کہ حالات بدلتے ہیں تو پالیسیز بھی چینج ہوتی ہیں اور ملکی انٹرسٹ میں چینجڈ پالیسیز کے ساتھ بھی کبھی کھڑے ہونا پڑتا ہے. میں انٹرنیشنلی بات کر رہی ہوں. If you let me put an example here. ابھی آپ دیکھیں کہ جو کچھ افغانستان کی طرف سے تھریٹ آ رہی ہے اس پہ ہم 3 tiers پہ ان کے ساتھ انگیج کر رہے ہیں. ہم ڈپلومیسی بھی کر رہے ہیں, ہمیں جہاں ضرورت پڑی ہم نے انٹرنل اسٹرائکس بھی کی ہیں اور ہم ان کو ڈیپورٹ بھی کر رہے ہیں. ناؤ دا ورلڈ ہیز چینجڈ, اور پوری دنیا میں جس طرح لوگوں کو ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے نیشنل انٹرسٹ میں, ہم اب کیا ہی بات کریں کہ ہم سٹانس چینج کریں یا نہ کریں, ہمیں کرنا پڑے گا اپنی فار آر اون سیکیورٹی. تو اب اگر اس پہ وہ ابھی بھی اپنا ایک ڈفرینٹ اپروچ رکھنا چاہتے ہیں تو کے پی ڈائریکٹ آپ کے اس میں ہے, ڈومین میں ہے, سی ایم جو ہیں وہ اپنے پوائنٹس شیئر کریں. جو ابھی گئے ہوئے تھے افغانستان اسحاق ڈار, اپنی فورن آفس کے ساتھ اپنے سارے سٹانسز شیئر کریں. لیکن جب آپ آئسولیشن میں بیان دیتے ہیں نا کہ جی میں تو بالکل خلاف ہوں, دس از ڈسگریسفل, تو وہ لگتا ہے آپ بس پالیسیز کے خلاف فار دا ہیک آف اٹ ہیں, آپ آگے چلنے کی کوشش نہیں کر رہے پالیسیز کے ساتھ. تو آپ نے گورنمنٹ بھی تو کرنی ہے نا, اور اپوزیشن بھی کرنی ہے. دیٹ از آلسو چیلنجنگ. زنیرا جی ضرور. I think what is disgraceful is کہ ہماری افغانستان کی جو پالیسی ہے, ہم لانگ ٹرم پالیسی رہی ہے, 70 سے ہماری پالیسی رہی ہے. اینڈ واٹ از ڈسگریسفل از کہ ہم نے ایک پالیسی کو پرسو کیا, وہ پالیسی چاہے کامیاب ہوئی یا ناکام ہوئی, ہم نے اس پالیسی کے اندر کوئی ہولسٹک اپروچ نہیں لے کر آئے. واٹ از ڈسگریسفل از کہ ہمیں اتنے سالوں افغانستان سے آئے لوگوں کو پناہ دی, اور آج ہم جتنی اس میں گڈ ول کریٹ ہوئی تھی اس کو ریٹرننگ اٹ اگینسٹ اس, جس بہت ہی ایک غلط طریقے سے, ایک غیر مناسب طریقے سے ہم لوگوں کو ملک سے بے دخل کر رہے ہیں. ہر چیز کا ایک طریقہ ہوتا ہے, گریس سے بھی چیزیں ہونی چاہیے, لوگوں کو واپس اپنے گھروں جانا چاہیے ہے, مگر اس میں ایک گریسفل طریقہ ہوتا ہے. سو دیٹ از گریسفل. اور جہاں تک بات کی, دیکھیے فارن پالیسی میں اگر تو آپ نے ایک پالیسی پرسو کرنی ہے, یہ 3 tiers پہ نہیں ہو رہی, ڈپلومیسی, اسٹرائکس اینڈ throwing refugees out. یہ 3 فرق ٹولز استعمال کیے جا رہے ہیں جن کے اندر تصادم ہے. تو ہماری فارن پالیسی کے اندر ہارمنی نہیں ہے. جب آپ کی پالیسیز کے اندر ہارمنی نہیں ہوگی تو وہ پالیسیز کامیاب بھی نہیں ہوں گی. اس کے اوپر ڈیبیٹ ہو سکتی ہے سے جو پالیسی کی جا رہی ہے, تھوڑا سا ٹائم کم ہے. I think اگر آپ اس وقت سارے حالات دیکھیں تو پاکستان کی اکانومی, سیکیورٹی اینڈ پالیٹکس سب ایک انٹرٹوائنڈ وے میں ایک دوسرے کے ساتھ جڑ گئے ہیں. دیر از نو ایزی وے اباؤٹ اٹ. سو ماضی کی پالیسی فیل ہوئی ہے ان مائی اوپینین. جو آپ کا ٹیسٹ اپروول ہوتا تھا ٹو یوز دا پراکسیز, دیٹ ہیز فیلڈ میسولی. سو مے بی ٹرائنگ اے نیو تھنگ از آلسو اے پالیسی. شرمیلا صاحبہ آپ کی طرف آؤں گی. مائنز اینڈ منرلس کے اوپر ساری کے پی کی جماعتیں اسی طرح اکٹھی ہیں جس طرح سندھ میں کنالز کے مسئلے پہ اکٹھی ہیں, لیکن وہاں پہ جو گورنر ہیں وہ تو بڑا ہارڈ ہٹ کرتے ہیں کے پی کے گورنمنٹ کو کہ یہ تو اپنی صرف نوکری کے لیے اس بل کو پاس کروائیں گے. سو اگر یہ 18ویں ترمیم کا مسئلہ ہے, اگر یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے وہاں کینالز کا مسئلہ سندھ کا مسئلہ ہے, تو یہ یہاں کے پی کا مسئلہ ہے. تو ڈونٹ یو تھنک دس از ڈبل اسٹینڈرڈ کہ کے پی میں کسی اور طرح کی پالیٹکس ہو رہی ہیں پیپلز پارٹی کی طرف سے اور سندھ میں کسی اور طرح کی؟ دیکھیں, میں ایک چیز جانتی ہوں کہ اگر کسی قسم کا کوئی ایشو آ رہا ہے کے پی کے لوگوں کے حوالے سے, عوام کے حوالے سے, تو پھر وفاق کو بیٹھ کے اس کے اوپر ڈائلاگ کرنا چاہیے. آئی ول نیور سپورٹ سم تھنگ کہ جی کوئی چیز بلڈوز کرا دی جائے اگر وہاں کے لوگ اس سے راضی نہیں ہیں. لیٹس ورک آن دا پروز اینڈ کونس. مشکل بات تو نہیں. دیکھیے, اس طرح تو وفاق نہیں چل پائے گا نا, اور وفاق کمزور ہو جائے گا. کہ سندھ سراپا احتجاج ہے کینال کے پروجیکٹ پہ, خیبر پختونخوا کے اندر الگ مسئلے پڑے ہوئے ہیں, بلوچستان میں شدید انریسٹ ہے. کس طریقے سے ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی, کس طریقے سے آپ اپنے صوبوں کو مطمئن کریں گے؟ ہر صوبے کے اپنے ایشوز ہیں. 18ویں ترمیم کے بعد صوبے خود مختار ہوتے ہیں بہت ساری چیزوں میں, بہت سارے ڈپارٹمنٹس, ایشوز اور معاملات ڈیوالو بھی ہو چکے ہیں. تو وہاں پر پھر وفاق کی انٹرفیئرنس ایک طریقے کار سے ضرور ذکر. دیکھیں, ان دا لارجر انٹرسٹ آف دا کنٹری کچھ چیزوں پہ آپ کو کبھی کبھار کمپرومائز بھی کرنا چاہیے, بٹ ناٹ ایٹ دا کاسٹ آف دا پیپل آف دیٹ پروونس. سو آئی فیل کہ دا سینٹر should move forward
and have a dialogue with the KPK government, have a dialogue with the people. دیکھیں جو کچھ بھی ہونا ہے ملک کے مفاد میں ہونا ہے اور صوبے کے مفاد میں ہونا ہے. اس میں کسی کو یہ تاثر نہیں ملنا چاہیے کہ جی ہمارے خلاف کوئی چیز جا رہی ہے یا ہماری سوورینٹی کو یا ہماری انڈیپینڈنس کو یا صوبے کی جو ایک انفرادیت ہے اس کو متاثر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ تاثر نہیں ہونا چاہیے. رائٹ. تھینک یو سو مچ شرمینہ فاروقی صاحبہ اور مہر بانو قریشی صاحبہ. بہت شکریہ آپ دونوں کا. آپ نے دیکھا ہے کہ دو مختلف جماعتیں, دو ڈفرینٹ اپروچز, لیکن فار پی ٹی آئی ون تھنگ از ویری کلیئر کہ وہ بے شک کہتے رہے ہیں کہ یہ تو کیونکہ آپ کے سامنے ایکس اکاؤنٹ پہ ان کی پالیسی اسٹیٹمنٹ آ گئی ہے تو اب اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں ہے کنفیوژن کی. کنفیوژن از دیئر کیونکہ جب پورا ایک مہینہ آپ کے پاس جو لوگ آ رہے ہیں وہ آپ کو جو بھی سجیشنز دے رہے ہیں آپ اس پہ خاموش رہ رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے اگر آپ کو لگتا ہے تو کر لیں, اور ایک مہینے بعد سڈنلی یو سے کہ وہ تو میں نے ان کی مرضی سے کہہ دیا تھا اور اصل میں تو I'm against it. This is not a policy statement. This is utter confusion. Or you have to put this to rest if you want to be taken seriously. Otherwise تو پھر وہی ہوگا جو فیصل واڈا کہتے ہیں اور شاید جو پلان ہوا ہوا ہے. So I think there is serious introspection جو کہ پی ٹی آئی کو ضرورت ہے کہ اپنے رینکس اینڈ فائلز میں دیکھے کہ کہاں پہ کلیئرٹی لانے کی ضرورت ہے. Let's take a short break ہے اور واپس آئیں گے تو کچھ انٹرنیشنل سینیریو کو دیکھیں گے. Stay with us. ویلکم بیک ٹو دا شو ونس اگین. اور اب کچھ بات کرتے ہیں انٹرنیشنل سینیریو میں جاری بربریت کی جو کہ نام نہاد سیز فائر تھا. اسرائیل اس کے باوجود ایک روز بھی آج تک غزہ پہ بمباری نہیں روک پایا, بلکہ اگر یوں کہا جائے کہ کمپلیٹ آکوپیشن اور فلسطینیوں کی جو ڈسپلیسمنٹ ہے اس کا ایجنڈا اب نتن یاہو کھل کے اون بھی کرتے ہیں اور ٹرمپ بھی خاموش رہتے ہیں بلکہ اس کو اپروو کرتے ہیں تو غلط نہیں ہوگا. ایسٹر جیسا مذہبی تہوار جس کے ریگارڈ میں, جس کی رسپیکٹ میں پیوٹن نے, جن کو ویسٹ میں بڑا ایگریسر اور ڈکٹیٹر کہہ کے مخاطب کیا جاتا ہے, انہوں نے بھی اس کا ریگارڈ کیا اور 3 دن کے لیے یوکرین کے ساتھ سیز فائر کا اعلان کیا. مگر پیلسٹینین کرسچنز کو اس موقع پہ بھی مقبوضہ بیت المقدس میں عبادت نہیں کرنے دی گئی. اس کے علاوہ AI جنریٹڈ ایک ویڈیو لانچ کی گئی اس موقع پہ, اس ریلیجس اوکیزن پہ سوشل میڈیا پہ, جس میں بیت المقدس میں مسجد اقصیٰ کو شہید کرنے کا منظر دکھایا گیا ہے. اور اس کے ساتھ یہ بھی لکھا کہ اگلے سال اس وقت تک یہاں 3rd ٹیمپل جو کہ خواب ہے اسرائیل کا بیسکلی, وہ یہاں پر تعمیر ہو چکا ہوگا. اسی سے جڑے ہیں ایران کے ساتھ امریکہ کے مذاکرات جن کا 2nd راؤنڈ جو ہے وہ روم میں ہوا, اور جتنا مرضی آپ کو میڈیا آؤٹلیٹس یہ کہیں کہ ڈسکشن کنسٹرکٹیو رہی, وی آل نو تھنگز آر ناٹ گوئنگ ان دا رائٹ ڈائریکشنز فار ایران دس ٹائم. بات کرتے ہیں اس پہ, ایکسپرٹ اوپینین لیتے ہیں. ہمارے ساتھ IR ایکسپرٹ موجود ہیں ڈاکٹر شازیہ چیمہ. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر شازیہ فار جوائننگ اس. ڈاکٹر شازیہ, ٹرمپ نے پہلے بھی ایک دفعہ ڈی ریل کیا سارا کمیونیکیشن اینڈ دا ہول پلان جس میں ٹیبل پہ لے کے آئے تھے اوباما بڑی مشکل سے ایران کو. ٹرمپ نے اس کو شروع میں فالو کیا, پھر ڈی ریل کر دیا, پھر بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے بھی کوئی خاص اس کو کنٹینیو نہیں کیا. اب ٹرمپ اس کو اگین ان ہز ویری مرکیوریل وے کہ پتہ نہیں چلنے دے رہے وہ چاہ کیا رہے ہیں, فالو تو کر رہے ہیں, بٹ ڈو یو تھنک کہ اس میں سے کچھ کنسٹرکٹیو نکلے گا؟ بیکاز اس کا بھی جو فوکل پوائنٹ ہے وہ مڈل ایسٹ میں ایران کی پریزنس اور اسرائیل کا پلان ہے. سو دس از آل کنیکٹڈ. تو کیا پریزیڈنٹ ٹرمپ اس کو اصل میں اپنے لیے ایز اے ٹرافی لینا چاہتے ہیں, اس لیے وہ اس کو ڈسکنیکٹ کرتے ہیں بار بار فرام بائیڈن اینڈ فرام اوباما؟ ہاؤ ڈو یو ایویلویٹ اٹ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کچھ ایشو امریکن اسٹیبلشمنٹ کے لیے بائی پارٹیسن ہے, اس سے ایڈمنسٹریشن کے آنے جانے سے کوئی فرق نہیں ہوتا. جیسے چائنا ہے, جیسے ایران ہے, ان کی مڈل ایسٹ پالیسی جو ہے وہ بائیڈن کی ہے, اوباما کی ہے, ٹرمپ کی ہے, سب کی ایک ہی ہے. تو اس پوری سچویشن جو جس سے اب ہم گزر رہے ہیں اس کو سمجھنے کے لیے اس پہ تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں کہ JCPOA کو ختم کیوں کیا ٹرمپ نے. اس کی وجہ یہ کہ ایران اس کو کمپلائی کر رہا تھا اور اس میں اس کی جو یورینیم ہے اس کو انریچ نہیں کر رہا تھا, اور اس کی ڈیمانڈ تھی کہ اب سینکشنز مجھ پہ سے ہٹائی جائیں. لیکن یہ کبھی بھی ویسٹرن اسٹیبلشمنٹ کا پرابلم نہیں ہے کہ ایران کے پاس نیوکلیئر آرسنل ہو یا نہیں ہو. ایران کو بالکل لیبیا اور سیریا بنانا ہے, جیسے کہ نیتن یاہو نے ریسنٹ ابھی اپنی اوول آفس کی ٹاک میں کہا بھی ہے کہ ہم ایران کا سلوشن لیبیا فارم میں چاہتے ہیں. تو اب آپ اس سے
लें कि वो क्या चाहते हैं। तो JCPO से निकलने के लिए भी जो है हम उसे ज़ायनिस्ट लॉबी कह सकते हैं, वो इवेंजेलिक्स हैं, वो इसराइली हैं, ये कुछ मिस्टीरियस से एलिमेंट हैं जो कि कांस्टेंट हैं और ये नहीं चाहते कि ईरान जो है वो एक सॉवरन कंट्री की तरह ऑपरेट करता रहे। तो JCPO से निकल गए। ट्रंप ने कहा कि जी हम इससे विड्रॉ करते हैं। जब आप उससे निकल गए तो ईरान के पास अपॉर्चुनिटी थी, उसका एक पूरा लीगल जो है वो प्रोग्राम है, उसने अपने प्रोग्राम को इन्हेंस करना शुरू कर दिया और अब वो जो है वो न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड स्टेट बन गया और अब दोबारा से टॉक्स जो है वो शुरू करके उसको दोबारा से उसी तरह केज करने की कोशिश की जा रही है कि दोबारा से हमारे से एग्रीमेंट करो, हमारे लोग जो हैं वो आके इंस्पेक्शन करेंगे, देखेंगे। प्लस हमारी कुछ और डिमांड्स भी हैं कि यूरेनियम जो तुम्हारा 60% इनरिच हो गया हुआ है वो तो डिस्पोज ऑफ होगा, या हम ले लेंगे या आप उसे किसी भी थर्ड पार्टी को दे देंगे। साथ में जो कन्वेंशनल जो आर्सनल है, बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, उनको भी ख़त्म करो। और तीसरी शर्त ये है कि जो आपकी प्रॉक्सीज हैं, सो कॉल्ड, जिनको वो प्रॉक्सीज कहते हैं, ये भी एक बड़ी ह्यूमिलिएटिंग टर्म है कि आप अदर सॉवरेन कंट्रीज़ को प्रॉक्सी कह रहे हैं। जैसे लेबनान में आप हिजबुल्लाह को प्रॉक्सी कहते हैं, यमन में अंसारुल्लाह को प्रॉक्सी कहते हैं। इनकी एडिंग एंड अबेडिंग बंद करो। तो विटकॉफ ने मुलाकात की तो ईरानियन भी बिल्कुल रशियंस की तरह उनकी वही जो बुद्धिस्ट मॉन्क वाला उनका पेशेंस है, उन्होंने कहा जी हाँ हम बैठते हैं, हम बात करते हैं। अब विटकॉफ का ख्याल ये था कि ये बैठेंगे नहीं, ये बात नहीं करेंगे, ये तो बात करने वाले, तो बिल्कुल उन्होंने किया नहीं। तो फिर उसको आके 180 जो है वो पब्लिकली अगले ही दिन उसने अपने ट्विटर पे लिखा कि JCPO को रिवाइव करना हमारा मसला नहीं है, हम ईरान को चाहते हैं कि वो अपनी तमाम एयर डिफेंस से लेकर अपना कन्वेंशनल जितना भी आर्सनल है। डॉक्टर शाजिया, व्हाई वुड अ कंट्री डू दैट? इजंट इट टू ऑब्वियस कि वो ऐसी शराइत रख रहे हैं जिसका उन्हें पता है, और वो भी ईरान या रशिया, जो आपने दो जिनकी स्ट्रेटेजिक पेशेंस मशहूर है, हमने विटनेस की है। व्हाई वुड दे विड्रॉ जो उनकी डिफेंस लाइन है? तो क्या इससे आगे अगर फोर्स करने की कोशिश करें तो फिर ये ऑफेंसिव की तरफ जाती है? आपको नजर आ रही हैं जैसे सीरिया में इन्होंने जिस तरह के लोग लाके मुसल्लत कर दिए हैं, जिस तरह लीबिया को किया है, उसी तरफ आपको चीजें जाती नजर आ रही हैं? इनका प्लान तो यही है कि इसको बिल्कुल सीरिया की तरह स्मूथ कर लिया जाए और या लीबिया वाला आउटकम हमारे पास आ जाए। लेकिन अब हालात बहुत बदल गए हैं। ईरान का स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है चाइना के साथ फॉर द 25 ईयर्स। रशिया के साथ उसने रिसेंटली एक होलिस्टिक प्लान जो है वो साइन किया है। तो अब ईरान वो ईरान नहीं है, वो पिछले 20 साल से कन्वेंशनल वॉर की प्लानिंग करके बैठा हुआ है। और रिसेंटली एक मीडिया आउटलेट ने ये भी खबर लगाई है कि रिसेंट विजिट जो नेतन्याहू का था, उसने ये भी डिमांड की थी कि हमें न्यूक्लियर अटैक करने दिया जाए ईरान पे, जिसको ग्रीन लाइट नहीं किया ट्रंप ने क्योंकि ईरान अटैक सिर्फ न्यूक्लियर आर्सनल से हो सकता है। दूसरे किसी तरीके से आप उनके जो डीप अंडरग्राउंड उनका पूरा न्यूक्लियर नेटवर्क है, स्पैनिंग मोर देन 50 लोकेशंस, और ईरान की जो जियोग्राफिकल लोकेशन है और जो उसका वो टेरेन है वो इतनी टफ है कि उस पे आप कन्वेंशनली आपको न्यूक्लियर बंकर बस्टर करने हैं। तो अल्टीमेटली ये लोग जा उसी तरफ रहे हैं। लेकिन हम साथ में ये भी देख रहे हैं कि एक दफ़ा मुलाकात होती है विटकॉफ के साथ, और साथ ही आप देखें कि चाइना और रशिया की बायलैटरल टॉक्स भी शुरू हो जाती हैं। रिसेंटली जो है वो फॉरेन मिनिस्टर ईरानियन जो है वो रशिया में हैं और वो बात कर रहे हैं। और वॉर गेम्स चाइना से अभी रिसेंट पास्ट में वॉर गेम्स भी रशिया के साथ ईरान करता रहा है। सो इट मीन्स के दोनों साइड्स प्रिपेयर्ड हैं एंड देयर आर अनप्रेसिडेंटेड टाइम्स दैट वी आर गोइंग टू विटनेस। मैं रूल आउट नहीं कर सकती हूँ वॉर की पॉसिबिलिटी, क्योंकि अल्टीमेट गोल ही ये है कि 5 टारगेट हैं इसराइल ने रखे थे, उनमें से 5वां जो है वो ईरान रह गया है और उसको इसी तरीके से डिसमेंटल करना है, उसको इनहेलेट करना है। अब उसको करने के लिए ना तो चाइना आज उतना कमज़ोर है, ना रशिया उतना कमज़ोर है, और किस तरह से उसको रोका जा सकता है ये देखना पड़ेगा डिप्लोमेटिकली। लेकिन आपने देखा कि ये सारा फसाद है, ये जो एग्रीमेंट्स हैं ये कुछ भी नहीं है, ये चाहते ही नहीं है कि कोई एग्रीमेंट हो। बहुत शुक्रिया डॉक्टर शाजिया, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। दिस इज़ एग्जैक्टली एवरीबडी इज़ डिस्कसिंग एट द मोमेंट कि क्योंकि इस वक्त किसी भी ट्रीटी की कोई अहमियत नहीं है,
इंटरनेशनल लॉ की कोई अहमियत नहीं है, जिस तरह की वायलेशंस हम देख चुके हैं जब से इजराइल ने गाज़ा पे अटैक किया है उसके बाद, तो वी कैन नॉट एक्चुअली क्लेम और बी सर्टन कि किसी किस्म की डिप्लोमेसी काम करेगी, क्योंकि अभी तक जो चीज़ काम करती नज़र आई है वो सिर्फ बर्बरियत है। और उसकी जो एग्जांपल है वो आपने देखी है कि इस वक्त रिपोर्ट ही नहीं हो रहा, जो कुछ सीरिया में हो रहा है, जो कुछ लेबनान में हो रहा है, जो कुछ नई बेसिस यूएस बना रहा है सीरिया में, जॉर्डन और इराक के बॉर्डर के साथ, कुछ रिपोर्ट ही नहीं हो रहा। सो जब मीडिया भी कंट्रोल में हो और आपके अज़ाइम भी ऐसे हों जो कि हम विटनेस कर चुके हैं, तो जो पिक्चर नज़र आती है वो कि इतनी अच्छी नहीं है। बट लेट्स होप फॉर द बेस्ट। आई विल सी यू नेक्स्ट वीक।